अस्सलाम वालेकुम, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल तस्बीर टीवी पर। और जैसे कराम की रहनुमाई का एक सिलसिला शुरू किया है, उसी सिलसिले के एक नए एपिसोड के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप हज उम्रा के सफ़र पर जा रहे हैं या जाने की ख्वाहिश रखते हैं, तो मेरे चैनल पर आपको बहुत ज़्यादा मालूमाती वीडियोज़ मिल जाएंगी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान और सऊदीया के माबैन सफारती तल्लुकात की बुनियाद पर कायम किया जाने वाला रोड टू मक्का प्रोजेक्ट। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें हुजाज कराम के सफ़र को निहायत आसान कर दिया गया है। पिछले साल 26,000 के करीब आज़मीन हज ने इससे फ़ायदा उठाया, जो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से मदीना शरीफ या मक्का तशरीफ़ लेकर गए। इस साल इसके अंदर 2 मज़ीद शहरों का इजाफ़ा कर दिया गया है। इस्लामाबाद के बाद अब कराची और लाहौर से भी आज़मीन हज रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत सफ़र करेंगे। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के ज़रिए हुजाज कराम के सफ़र को निहायत आसान कर दिया गया है। पहले ये होता था कि हुजाज कराम जब सफ़र करते थे तो सऊदी एयरपोर्ट्स पर इमिग्रेशन की क्लियरेंस में उनको कई कई घंटे या कई कई दिन लग जाते थे, जिसकी वजह से उनका ये मुक़द्दस सफ़र एक तकलीफ़ दे सफ़र के अंदर तब्दील हो जाता था। अब हुजाज कराम के लिए आसानी ये की गई है कि आपके अपने शहर जैसे इस्लामाबाद, लाहौर या कराची के एयरपोर्ट्स पर ही सऊदी हुकाम की तरफ से आपकी इमिग्रेशन कर दी जाती है। और जब आप सऊदीया पहुँचते हैं तो आपको किसी किस्म के इंतज़ार या दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट में हुजाज कराम के सफ़र को किस कदर आसान कर दिया गया है, इस मामले में मैं आपको अपना ज़ाती तजर्बा बताऊँगा। जो पिछले साल जब मैंने हज का सफ़र किया तो उसमें हमें कहाँ कहाँ क्या सहूलतें मिली और कितनी आसानी हुई, मैं तमाम बातें आपको डिटेल से बताऊँगा। मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप हज या उम्रे के सफ़र पर जाना चाहते हैं तो ऐसी मालूमाती वीडियोज़ जो मैं अपने चैनल पर बताता हूँ आप ज़रूर देखें, इससे आपके सफ़र में आसानियाँ होंगी। जी, जो दोस्त हज और उम्रा के मुक़द्दस सफ़र पर जाना चाहते हैं वो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें ताकि मैं ऐसी मालूमाती वीडियोज़ आपके के लिए लेकर आता रहूँ। तो अब हम बात करेंगे कि हमारा इस्लामाबाद से रोड टू मक्का के तहत सफ़र कैसे शुरू हुआ। जब आप एयरपोर्ट पे दाखिल होंगे तो आपकी सिक्योरिटी क्लियरेंस और बोर्डिंग होने के बाद पाकिस्तान के अंदर ही सऊदी हुकाम की तरफ से आपकी इमिग्रेशन कर दी जाएगी। उसका फ़ायदा ये होगा कि एयरपोर्ट पर मौजूद हुजाज कराम को जो घंटों ख्वारी करनी पड़ती थी, बल्कि सऊदी एयरपोर्ट्स पर हुजाज कराम कई कई घंटे या कई दफ़ा तो 2-3 दिन तक एयरपोर्ट पर फंसे रहते थे। इमिग्रेशन के बड़े मसाइल होते थे। इन मसाइल को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया है। अब जब आप सऊदी एयरपोर्ट पर लैंड करते हैं तो फ़ौरी तौर पर आपको आपके होटल्स की तरफ रवाना कर दिया जाता है। जैसे ही हम इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दाखिल हुए तो सबसे पहले हमें ये सहूलत दी गई कि हमें किसी किस्म की लाइन में खड़ा नहीं होना पड़ा। हुजाज कराम के लिए बिल्कुल अलहदा से एक काउंटर कायम किया गया था। हुजाज कराम उस तरफ जा रहे थे, उनको बड़े अदब से प्यार से सब वेलकम कर रहे थे और उनको फ़ौरी तौर पर जो है वो सहूलियात दी जा रही थी। फ़ौरी तौर पर हुजाज कराम की सिक्योरिटी क्लियरेंस की जा रही थी। एंटी नारकोटिक्स फ़ोर्स की तरफ से उनके बैग्स को फ़ौरी तौर पर स्कैन करने के बाद हमें बोर्डिंग के लिए भेज दिया गया। बोर्डिंग पे भी हमारा बिल्कुल कोई वक्त नहीं लगा, फ़ौरी तौर पर हमारी बोर्डिंग हो गई। बोर्डिंग होने के बाद हम वेटिंग लॉन्च में बैठ गए। थोड़ी देर के बाद सऊदी हुकाम की तरफ से इमिग्रेशन काउंटर खोल दिए गए। जब हम वहाँ पर गए तो हमारे फिंगरप्रिंट्स और तस्वीर ली गई और हमारे पासपोर्ट पर सऊदी एंट्री की स्टैंप वहीं पर लगाकर हमें एक दूसरे वेटिंग लॉन्च के एरिए में बिठा दिया गया। अब हम बज़ाहिर तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे, ज़ाहिरी तौर पर पाकिस्तान में मौजूद थे, लेकिन डॉक्यूमेंट्स के लिहाज से हम सऊदी अरब के अंदर इंटर हो चुके थे। खैर जैसे ही हमारी फ़्लाइट्स के लोग पूरे हुए, फ़्लाइट का टाइम हुआ तो फ़ौरी तौर पर हमें एयरप्लेन की तरफ रवाना कर दिया गया। जी, इस्लामाबाद एयरपोर्ट से हमारे सफ़र का आगाज़ हुआ तो हमारी फ़्लाइट टाइम पर मदीना पहुंच गई। जैसे हम मदीना पहुंचे तो फ़ौरी तौर पे हमारे जहाज़ को पार्क किया गया। जैसे ही जहाज़ को पार्क किया गया, जहाज़ की पार्किंग में तकरीबन 10 से 20 मिनट का टाइम लगा। पार्किंग के फ़ौरी बाद हम लोग जहाज़ से उतरे तो हमारे हाथों में सिर्फ हमारे हैंड बैग्स थे। बाकी किसी बैग को हमने ना उठाया, ना हमें किसी सामान का इंतज़ार करना पड़ा। फ़ौरी तौर पर हम बस में सवार हुए और बस ने हमें एक लॉन्च पे ड्रॉप कर दिया, जहाँ पर सऊदी हुकाम की तरफ से नौजवान लड़की लड़कों ने हमें बहुत पुरजोश वेलकम किया और खुशामदीद कहा। हमें हमारे लिए दुआएँ की, हज मबरूर की दुआएँ की और मदीने की सरज़मीन पर वेलकम किया। इसके फ़ौरी बाद हम लोग बसेस में बैठ गए। हमारी फ़्लाइट में तकरीबन 300 के करीब अफराद थे। उन तमाम के लिए बसेस खड़ी हुई थी। जैसे हम बसेस में बैठे तो फ़ौरी तौर पर हमें सबसे पहले रिफ़्रेशमेंट दी गई, जिसके अंदर ज़मज़म का पानी मौजूद था, बिस्किट्स थे, ठंडा जूस मौजूद था और हमारी बसेस को फ़ौरी तौर पर होटल्स की तरफ रवाना कर दिया गया। जब बसेस से हम होटल पहुँचे तो हमारे ग्रुप के अफराद की तादाद मालूम करके उस मुताबिक हमें रूम अलॉट कर दिए गए।
روم بہت اچھے تھے. مرکزیہ کے اندر ہمیں ہوٹل دیا گیا جس کے اندر بہت اچھی اکاموڈیشن تھی, بہت اچھی رہائش تھی اور حرم کے بالکل قریب تھی. جب ہم ہوٹل میں داخل ہوئے تو ہمارے پاس صرف وہی ہینڈ بیگس تھے. 2 گھنٹے کے اندر اندر ہماری ہوٹل میں ہمارا سامان حکام کی طرف سے پہنچا دیا گیا اور تمام سامان کو ہوٹل کے لانچ میں رکھ دیا گیا, بلکہ کچھ لوگوں کو تو سامان ان کے رومز کے آگے تک ڈراپ کر کے دیا گیا. اسی طرح جب ہم مدینہ میں اپنا سفر ہم نے مکمل کیا اور مکہ کی طرف روانہ ہونے لگے تو ہم نے اپنے بیگس کو پیک کیا اور پیک کر کے ہوٹل کے لانچ میں چھوڑ دیا. باقی حکام نے خود ہی ان بیگس کو اٹھایا اور ان کو لوڈ کیا اور مکہ ہمارے پہنچنے سے پہلے ہماری ہوٹلوں میں ہمارا سامان پہنچا دیا گیا. اس سفر میں ہم نے اسلام آباد کے بعد سامان کو کسی جگہ پر ہم نے نہ اٹھایا نہ اس کو ڈھونڈنے کی ہمیں ضرورت پڑی. مدینہ میں بھی ہمیں سامان ہوٹل میں پہنچا کر دیا گیا اور مکہ میں بھی ہمیں اپنا سامان عزیزیہ کے اندر موجود ہوٹل میں پہنچا دیا گیا. جب ہم عزیزیہ میں موجود ہوٹلوں میں پہنچے تو وہاں پر پاکستانی معاونین حجاج نے بہت زیادہ وارم ویلکم کیا. تمام حجاج کو ان کے سامان اٹھانے میں ہیلپ کی, بلکہ ہمارے لگیج ہم سے پہلے ہوٹل میں پہنچ چکے تھے. ہمیں اپنے اپنے روم پہلے سے ہی الاٹ تھے. جب ہم گئے تو تمام ہوٹلز کے دروازوں کے اوپر حجاج کرام کے نام لکھے ہوئے تھے. روم نمبر پہلے سے الاٹ تھے, ہر ایک کا بیڈ نمبر الاٹ تھا. جب ہم گئے تو بغیر کسی پریشانی کے ہمیں اپنا روم میں شفٹ کر دیا گیا. تھوڑی دیر کے بعد جو ہمارا لگیج تھا وہ بھی ہمیں مل گیا. ہمارے روم تک ہمیں ہمارا لگیج پہنچا کر دیا گیا. آج کے مکمل ہونے کے بعد دوبارہ ہم نے اپنا سامان پیک کیا تو ہم نے سامان کو کہیں بھی اٹھا کر لے کر جانے کی تکلیف نہیں برداشت کرنی پڑی. ہم نے اپنے سامان کو ہوٹل کے اندر ہی لانچ کے اندر جمع کروا دیا گیا. اس کے بعد اگلے دن سعودی حکام آئے اور انہوں نے جناب وہاں پر ہمارے سامان کا وزن کیا. ہوٹل کے اندر ہی تمام بورڈنگ کا پروسیس کمپلیٹ کیا. ہمارے بیگس کو ٹیگ لگائے اور وہیں پر بیگس کو ہمیں ریپ کرنے کے لیے کہا گیا. جب بیگ ہم نے ریپ کر کے سعودی حکام کے پاس جمع کروا دیے تو انہوں نے خود ہی ان بیگس کو وہاں سے کیری کیا اور ایئرپورٹ تک لے کر گئے. جب ہماری فلائٹ کا ٹائم ہوا تو ہم اپنے ٹائم پر ہمارے پاکستانی حکام کی طرف سے تمام حجاج کرام کو بسز میں بٹھا کر ایئرپورٹ کی طرف روانہ کر دیا گیا. جب ہم ایئرپورٹ پر پہنچے تو تقریباً 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بہت آرام دہ لانچ میں اے سی کی سہولت کے اندر حجاج کرام کو انتظار کرنا پڑا. جیسے ہی وہ فلائٹ کا ٹائم مکمل ہوا ہمیں کوئی پتہ نہیں ہمارا سامان کدھر ہے. ہمارے ہوٹل سے سامان کو پک کر لیا گیا تھا. آٹومیٹیکلی خود ہی انہوں نے سسٹم کے تحت ہمارے جہاز کے اندر اس سامان کو لوڈ کر دیا. جب ہم اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دوبارہ واپس اترے تو اس وقت ہمیں ہمارا سامان ہمیں واپس دے دیا گیا. تو روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت حجاج کرام کو کسی جگہ پر بھی کوئی بھی سامان نہ اٹھانا پڑتا ہے, نہ سامان کی پریشانی برداشت کرنی پڑتی ہے, نہ ایئرپورٹس پر انتظار کرنا پڑتا ہے, نہ جاتے ہوئے ان کو کسی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور نہ آتے ہوئے کسی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میری دعا ہے کہ جتنے بھی حجاج کرام پاکستان سے اس سال حج کے لیے جا رہے ہیں اللہ پاک کرے کہ تمام کو یہ سہولت دی جائے. یہ بہت اچھی سہولت ہے اور ہماری یہ درخواست بھی ہے پاکستانی حکام اور سعودی حکام سے کہ اس پروجیکٹ کو پاکستان کے تمام ایئرپورٹس تک پھیلایا جائے تاکہ تمام حجاج کرام اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. جی آج کی معلوماتی ویڈیو یقیناً آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہی ہوگی. اسی سلسلہ میں بہت ساری ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہیں. حجاج کرام نے اپنی پیکنگ کیسے کرنی ہے, وہاں پر پیسوں کی بچت کیسے کی جا سکتی ہے, آپ کو ایئرپورٹس پر کس سامان کو لے کر جانے کی اجازت ہے یا نہیں ہے, یا آپ اگر ایئرپورٹ پہ سفر کر رہے ہیں حج عمرہ کے لیے سفر کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے بیگس کو کیسے پیک کرنا ہے, کس کس سامان کو ساتھ لے کر جانا ہے. اس قسم کی بہت ساری معلوماتی ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہیں. اس ویڈیو کے اختتام پر بھی کچھ ویڈیوز آپ کو سکرین پر نظر آئیں گی, آپ اس کو کلک کر کے وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. ایسی ویڈیو جو پیکنگ یا سفر سے ریلیٹڈ ہیں اس کے لیے میرے چینل پر ایک پلے لسٹ موجود ہے, آپ اس پلے لسٹ کو بھی دیکھ سکتے ہیں. جی تو جاتے جاتے میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں, لیکن کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. آج تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.